औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। हम बात कर रहे थे अबू ज़र ग़फ़ारी की, जिन्होंने अपने भाई को भेजा था और उनकी तसल्ली नहीं हुई थी। उन्होंने खुद ज़्यादा सफ़र बांधा और मक्का पहुँच गए, लेकिन वो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को नहीं पहचानते थे। उन्होंने हरम में हाज़िरी दी और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को तलाश करने लगे। रात का कुछ हिस्सा गुजर गया। सैयदना अली रज़ियल्लाहु तआला अन्हु ने उन्हें देखा तो समझ गए कि मुसाफिर है। सैयदना अली रज़ियल्लाहु तआला अन्हु ने कहा कि आप मेरे साथ मेरे घर चलिए। अबू ज़र ग़फ़ारी रज़ियल्लाहु तआला अन्हु उनके साथ उनके घर आ गए। सुबह हुई तो अबू ज़र खामोशी से हरम में आ गए। सारा दिन गुजर गया मगर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ना मिले। शाम हुई तो सैयदना अली फिर वहाँ से गुजरे और समझ गए कि ये शख्स अपनी मंजिल पर नहीं पहुँचा। वो फिर उन्हें अपने साथ ले गए। सारा रास्ता कोई बात ना हुई। दोनों रात ना अबू ज़र ग़फ़ारी ने बताया कि कौन हूँ और क्यों आया हूँ, ना ही सैयदना अली ने पूछा कि कौन हो और क्यों आए हो। तीसरे दिन भी ऐसा ही हुआ। सैयदना अली रज़ियल्लाहु तआला अन्हु ने अपने साथ लेकर चल दिए। रास्ते में पूछा, आप यहाँ किस काम से आए हैं? उन्होंने कहा, अगर आप मेरी रहनुमाई का वादा करें तो मैं आपको बताऊंगा। सैयदना अली ने वादा कर लिया तो उन्होंने आने का सबब बताया। अली रज़ियल्लाहु तआला अन्हु अगले दिन उन्हें लेकर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाजिर हुए और अबू ज़र ग़फ़ारी रज़ियल्लाहु तआला अन्हु मुसलमान हो गए। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, आप अपनी कौम में वापस चले जाएं। जब आपको हमारे ग़लबे का इल्म हो जाए तो आप हमारे पास आ जाइएगा। उन्होंने हरम में जाकर इस्लाम कबूल करने का ऐलान किया तो कुरैश के तशद्दुद का निशाना बने। ग़ज़वा तबूक के सफ़र के दौरान अबू ज़र का ऊँट सुस्त पड़ गया। उन्होंने अपना सामान उतारा, पुश्त पर लादा और पैदल ही रसूलुल्लाह के पीछे चल दिए। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम किसी मंजिल पर ठहरे तो एक मुसलमान ने दूर से देखा कि एक शख्स पैदल ही चला आ रहा है। उसने नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इत्तला दी। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अल्लाह करे अबू ज़र हो। अबू ज़र के करीब आने पर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अल्लाह अबू ज़र पर रहम करे, ये अकेला चलता है, अकेला ही फौत होगा और अकेला ही उठाया जाएगा। चुनांचे ऐसा ही हुआ। सैयदना उस्मान रज़ियल्लाहु तआला अन्हु के दौरे खिलाफत में मदीना से 200 किलोमीटर दूर रब्ज़ा के मकाम पर मुकीम थे। उनके साथ उनके ग़ुलाम और वाइफ के अलावा और कोई ना था। अबू ज़र ग़फ़ारी ने वसीयत की कि जब मैं फौत हो जाऊं तो गुस्ल कफ़न के बाद मेरी मैयत को रास्ते में रख देना और जो काफ़िला यहाँ सबसे पहले गुजरे उनसे दरख्वास्त करना कि इन्हें दफन करने में हमारी मदद करो। उसी दिन इब्ने मसूद रज़ियल्लाहु तआला अन्हु अपने साथियों के साथ इराक़ से उम्रा करने मक्का जा रहे थे। तब अबू ज़र ग़फ़ारी के ग़ुलाम ने उनको बुलंद आवाज़ से पुकारा और कहा कि ये सहाबी रसूल अबू ज़र ग़फ़ारी हैं, इन्हें दफन करने में हमारी मदद करो। ये सुनकर इब्ने मसूद रज़ियल्लाहु तआला अन्हु रोने लगे। उनका जनाजा पढ़ा और तदफीन की। बात करते हैं ज़म्माद बिन सौलबा की। ये नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पुराने दोस्त थे। ये तिब और दम के ज़रिए लोगों का इलाज करते थे। एक बार ये मक्का में आए तो मुश्रिकीन ने कहा कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जुनून का मर्ज़ लाक हो गया है। वो फ़ौरन आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में गए और कहा, ए मोहम्मद, मैं दम के ज़रिए से जुनून का इलाज करता हूँ, क्या आप इस तरीक़ा इलाज से दिलचस्पी रखते हैं? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनको इस्लाम की दावत दी और सैयदना ज़म्माद रज़ियल्लाहु तआला अन्हु ने फ़ौरन इस्लाम कबूल कर लिया। चलते हैं आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हयात मुबारका की तरफ। तो आपने कुरैश की ज़्यादतियों की वजह से ताइफ जाने का इरादा कर लिया। ज़ैद बिन हारिसा आपके साथ गए। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नबूवत के 10वें साल शवाल में ताइफ का सफ़र किया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वहाँ के तीनों सरदारों को इस्लाम की दावत दी और उनसे कहा कि इस्लाम के लिए आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मदद करें। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनसे कुफ़ार के जुल्म व सितम का जिक्र भी किया, मगर उन तीनों ने आपकी दावत को कबूल करने से इनकार कर दिया। ये तीनों सरदार आपस में भाई थे। एक ने कहा, अगर अल्लाह ने आपको रसूल बनाकर भेजा है तो मैं काबे का गिलाफ फाड़कर टुकड़े टुकड़े कर दूंगा। दूसरे ने कहा कि अल्लाह को आपके अलावा और कोई नहीं मिला जैसे वो रसूल बना था। और तीसरे ने कहा, मैं कभी आपसे बात ही नहीं करूंगा। अगर आप अल्लाह के रसूल हैं तो आपका मकाम और मर्तबा इससे कहीं बड़ा है कि मैं आपसे हम कलामी करूं, और अगर आप अल्लाह के बारे में झूठ बोल रहे हैं तो मुझे ज़ेब नहीं देता कि मैं आपसे बात करूं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि तुम्हें जो करना था तुम कर चुके, अब मेरे बारे में किसी को ना बताना। लेकिन बनु सकीफ ने अब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बात नहीं मानी। उन्होंने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मजाक उड़ाया और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो कुछ उनसे फरमाया था उसे अपने कबीले में फैला दिया। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ताइफ में 10 दिन या इससे कुछ ज़्यादा गुजारे। वहाँ के हर बड़े आदमी के पास गए और बंदगी की दावत दी, लेकिन किसी ने भी आपकी बात ना मानी। उल्टा उन्होंने कहा कि आप हमारे शहर से निकल जाएं, और आपको आपकी कौम ने पसंद नहीं किया और दावत कबूल नहीं की तो आप यहाँ आ गए। अल्लाह की कसम, हम आपकी नबूवत का इनकार करते हैं और आपसे बुरा सलूक करने में आपकी कौम से भी ज़्यादा सख्त हैं। इसके साथ ही उन्होंने ग़ुलामों को भी नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पीछे लगा दिया। वो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के रास्ते में दोनों जानिब बैठ गए। उन्होंने हाथों में पत्थर पकड़ रखे थे। जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वहाँ से गुजरे तो उन्होंने आप पर पत्थर बरसाने शुरू कर दिए। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को पत्थर लगने से शदीद दर्द और तकलीफ़ हुई तो वो बैठ गए। उन्होंने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को दोनों बाजुओं से पकड़कर दोबारा खड़ा कर दिया। आप दोबारा चलने लगे तो उन्होंने पत्थर बरसाने शुरू कर दिए। लगातार ज़रब से आपकी टांगें लहूलुहान हो गई, जूते खून आलूद हो गए। ज़ैद बिन हारिसा आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बचाने की कोशिश करते और इसी कोशिश में उनका भी सर ज़ख्मी हुआ। ताइफ के लोग मुसलसल आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पीछे लगे रहे, यहाँ तक कि आपने
طائف سے 5 کلومیٹر دور ایک باغ میں پناہ لے لی۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم اتنے سخت رویے پر سخت دل گرفتہ ہوئے اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ دعا کی کہ اے اللہ، میں تجھ سے اپنی کمزوری، بے بسی اور لوگوں کے نزدیک اپنی بے وقتی کی شکایت کرتا ہوں۔ اے سب رحم کرنے والوں سے بڑھ کر رحم کرنے والے، تو کمزوروں کا رب ہے، تو ہی میرا رب ہے۔ تو مجھے کس کے حوالے کرتا ہے؟ کسی اجنبی کے جو میرے ساتھ تش روئی سے پیش آئے، یا کسی دشمن کے جسے تو میرے معاملے کا مالک بنائے؟ اگر مجھ پر تیرا غضب نہیں تو مجھے کوئی پرواہ نہیں، لیکن تیری عافیت میرے لیے بہت وسیع ہے۔ میں تیرے چہرے کے اس نور کی پناہ چاہتا ہوں جس سے تاریکیاں روشن ہوئیں اور جس سے دنیا اور آخرت کا معاملہ درست ہوا، کہ تو مجھ پر اپنا غضب نازل کرے یا تیری ناراضگی مجھ پر اترے۔ مجھے تیری ہی رضا مطلوب ہے، یہاں تک کہ تیری ہی بخشی ہوئی توفیق سے نیکی کرنے کی یا بدی سے بچنے کی طاقت نصیب ہوتی ہے۔ جس باغ میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے پناہ لی تھی وہ 2 بھائیوں کی تھی، عتبہ بن ربیعہ اور شیبہ بن ربیعہ۔ وہ اس وقت وہاں موجود تھے۔ انہوں نے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ حالت دیکھی تو انہوں نے ایک عیسائی ملازم کو بلایا، اس کا نام عداس تھا۔ انہوں نے اس کے ہاتھ انگور بھجوائے جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بسم اللہ پڑھ کر کھائے۔ عداس نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی زبان سے بسم اللہ بڑے غور سے سنی اور کہا، اس شہر کے رہنے والے تو یہ کلام نہیں کرتے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے پوچھا، اے عداس، تم کون سے شہر کے رہنے والے ہو اور تمہارا دین کیا ہے؟ عداس نے کہا، میں عیسائی ہوں اور نینوا کا رہنے والا ہوں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اچھا تو تم نیک آدمی یونس بن متا کے شہر کے رہنے والے ہو؟ عداس بہت حیران ہوا۔ اس نے کہا، اللہ کی قسم، میں نینوا سے جب نکلا تھا وہاں 10 آدمی بھی ایسے نہیں تھے جو یہ جانتے ہوں کہ یونس کون تھے۔ پھر آپ کو ان کے بارے میں کیسے علم ہوا جبکہ آپ تو امی ہیں اور امی امت میں رہ رہے ہیں؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جواب دیا، وہ میرے بھائی ہیں، وہ بھی نبی تھے اور میں بھی نبی ہوں۔ یہ سنتے ہی وہ اپنے قدموں پر جھکا اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے سر، ہاتھوں اور قدموں کو چومنے لگا، حالانکہ وہ خون آلود تھے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم باغ سے نکل کر مکہ کی طرف روانہ ہوئے۔ طائف سے تقریباً 53 کلومیٹر یعنی 53 کلومیٹر دور ایک اور واقعہ پیش آیا جو حدیث میں کچھ اس طرح ہے۔ سیدہ عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا نے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے دریافت کیا، کیا آپ پر کبھی کوئی ایسا بھی دن آیا جو احد کے دن سے بھی زیادہ سخت ہو؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، تمہاری قوم کی طرف سے مجھے بہت تکلیفیں پہنچی ہیں۔ ان سب سے سخت تکلیف مجھے عقبہ کے دن پہنچی تھی، جب میں طائف کے سردار کے پاس گیا تھا اور اس نے دعوت اسلام کو قبول نہیں کیا اور میں رنج و علم کی حالت میں چل پڑا۔ مجھے قرن ثعلب پر پہنچ کر افاقہ ہوا تو میں نے اپنا سر اٹھا کر دیکھا تو بادل کا ایک ٹکڑا مجھ پر سایہ کر رہا تھا۔ میں نے غور سے دیکھا تو اس میں جبرائیل تھے۔ انہوں نے کہا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی قوم نے آپ سے جو کچھ کہا اور جو جواب آپ کو دیا وہ اللہ تعالیٰ نے سن لیا۔ اب اس نے آپ کے پاس پہاڑوں کا فرشتہ بھیجا ہے تاکہ آپ اسے ان کے بارے میں جو حکم دیں۔ پھر مجھے پہاڑوں کے فرشتے نے آواز دی اور سلام کہا اور کہا، اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم، آپ کی قوم نے آپ کو جو کچھ کہا وہ یقیناً اللہ نے سن لیا ہے۔ میں پہاڑوں کا فرشتہ ہوں، مجھے آپ کے پروردگار نے آپ کی طرف بھیجا ہے تاکہ آپ مجھے اپنا حکم دیں۔ اب آپ جو چاہیں گے میں وہی کروں گا، اگر آپ چاہیں گے تو ان لوگوں کو 2 سنگین پہاڑوں کے درمیان میں کچل ڈالوں گا۔ یہ سن کر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، مجھے امید ہے کہ اللہ تعالیٰ ان کی نسل سے ایسے لوگ پیدا فرمائے گا جو اللہ کی عبادت کریں گے۔ طائف سے واپسی پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے وادی نخلہ میں پڑاؤ ڈالا اور کئی دن وہاں مقیم رہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم رات کو نماز پڑھ رہے تھے کہ جنات نے غور سے تلاوت سنی اور ایمان لے آئے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو اس بات کا علم نہ ہوا۔ پھر اللہ عز و جل نے سورہ احقاف کی آیت نمبر 29، 30 اور 31 نازل فرمائیں۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو اس بات کا علم تھا کہ اب قریش اور زیادہ سختی کریں گے، کیونکہ کفار قریش کو آپ کے طائف جانے کا اور ان کے ظالمانہ سلوک کا علم ہو چکا تھا۔ اس لیے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کسی کی پناہ لے کر مکہ میں داخل ہونا مناسب سمجھا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک شخص کو روک کر کہا کہ میں تمہیں ایک پیغام دے کر بھیجوں، تو کیا تم میری طرف سے پیغام پہنچا دو گے؟ اس نے کہا، جی۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اخنس بن شریک کے پاس جاؤ اور اسے کہو، محمد صلی اللہ علیہ وسلم تم سے پوچھتے ہیں کیا تم مجھے پناہ دو گے یہاں تک کہ میں اپنے رب کا پیغام پہنچا دوں؟ اخنس نے جواب دیا، میں تو حلیف ہوں اور حلیف کسی قریشی کو پناہ نہیں دے سکتا۔ وہ شخص واپس آیا اور جواب پہنچایا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے پوچھا، تم دوبارہ جاؤ گے؟ اس نے کہا، جی۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، سہیل بن عمرو کے پاس جاؤ اور ان سے کہو کہ محمد تم سے یہ کہتے ہیں کہ تم مجھے پناہ دو گے یہاں تک کہ میں اپنے پروردگار کے پیغامات کو پہنچا دوں صلی اللہ علیہ وسلم۔